माहिर कानून इरफान कादिर सर हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त। सर एक तो तजवीज़ दी गई है सदर मुमलिकत की जानिब से, दूसरी जानिब एक और अहम खबर भी सामने आई कि सदर मुमलिकत की तजवीज़ पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इलेक्शन कमीशन का अहम मुशावरी इजलास जो है वो कल तलब कर लिया है। क्या कहेंगे आप? सदर मुमलिकत को कोई इस तरह का इख्तियार नहीं है कि वो इन मामलात में तजावीज़ देनी शुरू कर दें, और वो भी बगैर तहकीक के। और सदर पाकिस्तान का ये रोल ही नहीं है। सदर पाकिस्तान का मनसब जो है वो बहुत आला है और वो सेरेमोनियल है। सदर पाकिस्तान का जो कॉन्सेप्ट है हेड ऑफ स्टेट का, वो ऐसा है कि वो इन चीज़ों से मुबर्रह हैं, इन चीज़ों से ऊपर हैं बहुत। वो खामखा चंद कानूनी मशीरान के कहने पे ये चिट्ठियाँ लिख रहे हैं। पहले वो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनको भी कॉम्प्रीहेंशन नहीं था कॉन्स्टिट्यूशन का, उन्होंने गलत फैसले कर दिए। वो चीफ जस्टिस जो है उन्होंने कभी जिंदगी में कॉन्स्टिट्यूशनल काम ही कोई ऐसा नहीं किया हुआ था। वो धड़ाधड़ वो फैसले करी चले जा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जी इम्प्लीमेंट करेंगे और ये करेंगे वो करेंगे। करा लिया उन्होंने 14 मई का फैसला इम्प्लीमेंट, कि 14 मई को इलेक्शन हो गए पंजाब के, वो भी इलेक्शन नहीं हुए। इसलिए इनको चाहिए कि ये चीजें इलेक्शन कमीशन पे छोड़ें, हुकूमत वक्त पे छोड़ें, बाकी स्टेक होल्डर्स पे छोड़ें। ये खाम खा बीच में आ गए हैं, इनका कोई ताल्लुक भी नहीं है। इसलिए सदर मुमलिकत को सदर मुमलिकत बन के रहना चाहिए, और पार्लिमानी जमहूरियतों में सदर का या इंग्लिस्तान में किंग का क्वीन का कोई रोल नहीं होता इस तरह के मामलों में। वो जिन लोगों को ये काम सौंपा गया उनके करने का, इनके करने का ही नहीं है ये काम। सर आइन के आर्टिकल 548 के तहत सदर का इख्तियार है कि असम्बली में आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तहलील की तारीख से 90 दिन के अंदर की तारीख मुकर्रर करे। तो इस पे क्या कहेंगे, क्योंकि आर्टिकल तो यही कह रहा है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाए जाएं और सदर का इख्तियार भी है। सदर का इख्तियार नहीं है, सदर का नाम इस्तेमाल होगा बस। वो सदर के नाम से डेट दी जाएगी। सदर को जब सब मशवरा देंगे, जब सदर को कहेंगे कि आप ये तारीख अब हम देने लगे हैं, आप इसमें अपना नाम दे दें, तो सदर अपना नाम दे देंगे। पूरे आइन को पढ़ता कोई नहीं है, वो पीसमील पढ़ के वो जजेस जो है वो भी जल्दी जल्दी फैसला देना शुरू करते हैं। वो सुप्रीम कोर्ट में इस कदर डिवाइड पैदा हो गई है, मुझे लग रहा है कि इवेंचुअली इनको चाहिए अब फुल कोर्ट की तरफ भेज दें, ताकि ये हम ख्यालों से ये मामला निकले, फुल कोर्ट बैठ जाए। और जब फुल कोर्ट में जब ऑनेस्ट, जब अच्छे वकला पेश होंगे और वो उनको सही राय देंगे, तो इंशाल्लाह सही फैसला भी आ जाएगा। सर यहाँ एक पहलू ज़ेर गौर है कि सदर ने अपनी तजवीज़ में इलेक्शन कमीशन को हिदायत की है कि इलेक्शन कमीशन सूबाई हुकूमतों और सियासी जमातों के साथ मुशावरत करे और एक ही दिन इंतखाबात कराने के लिए आला अदलिया से रहनुमाई हासिल करे। क्या कहेंगे इस पे आप? सदर को फिर कहना चाहिए ना, सुप्रीम कोर्ट को भी कहना कि वहाँ पड़े हुए फैसले नहीं हो रहा है, तो क्या है उनको कि अब सूबाई हुकूमतों से मिलकर सुप्रीम कोर्ट के 55,000 केसों का भी फैसला करा लें। हमारी रेलें जो है वो टाइम पे नहीं चल रही, सदर जो है वो रेलों के मामले में भी डायरेक्शंस दे दें, और बाकी भी और भी बहुत सारे पाकिस्तान के इश्यूज हैं, PIA के भी इश्यूज हैं, सबको सदर डायरेक्शन देना शुरू कर दें। कभी होता है इस तरह के, सदर का तो ये रोल नहीं है, मैं इसलिए आपको समझा रहा हूँ। ये सारा मिसलीड किया गया है सुप्रीम कोर्ट को, सदर को, सबको, और ये वो एक खास सियासी धड़ा है उसकी तरफ से ये मामले जो है वो आ रहे हैं, और एक कंफ्यूजन मुल्क में क्योस क्रिएट किया जा रहा है। भाई इलेक्शन आप बिल्कुल कराएं, लेकिन इलेक्शन कमीशन पे छोड़े ना आप खामखा बीच में आके। तो इलेक्शन कमीशन को अपने नीचे कर रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन अब ताबे हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के उन 3 हमख्याल जजों का या सदर के। ये कभी सुना ही नहीं, दुनिया में नहीं कभी सुना। हमें कम से कम अपनी कॉन्स्टिट्यूशन को चाहिए कि उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करें, उसको समझे, उसके एक प्रोविजन को पकड़ के वो प्रोविजन क्या है जी, जैसे लिखा हुआ है जी नमाज के पास मत जाओ, आगे लिखा है जब नशे की हालत में हो। नशे की हालत में पढ़ नहीं रहा कोई, सारे बस एक ही प्रोविजन को पकड़ के बैठ गए हैं। सारी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़े पूरी, बल्कि सारी दुनिया की कॉन्स्टिट्यूशन देखें पार्लिमानी जमहूरियतों में, कि सदर कभी इंग्लैंड का जो प्रिंस चार्ल्स है, जो कि इतने 100 साल पुरानी जमहूरी यानी बादशाहत है, 1000 साल से भी के करीब, वो कभी आके उन्होंने इस तरह के ऑर्डर्स पास किए हैं कि वो खुद ही कहना शुरू कर दें ये करें तो वो करें। ये सदर के करने का काम नहीं है। प्लीज, लोगों को समझ नहीं आ रही। मैं इंशाल्लाह कभी मौका मिलेगा तो स्पेशली आपके लोगों के साथ प्रोग्राम करके आपको सारा आइन समझाऊंगा। सही, मतलब आपका ये नुक्ता नजर है कि सदर का ये इख्तियार मेरा नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन का है। ये सदर के 6 को करा लेना इलेक्शन, इतना अगर उनको यकीन है तो करा लें इलेक्शन। सदर तो जाहिर सी बात है इलेक्शन नहीं करा सकते, वो तो सिर्फ तजवीज़ ही दे रहे हैं।
تجویز مت دے نا. وہ تجویز اگر دینی ہے تو پھر سب کو, اگر ہیڈ آف اسٹیٹ کے طور پہ دے رہے ہیں تو پھر ہر معاملے میں دینا شروع کر دے تجویز. یہ کوئی ان کا اس سے اس سے پہلے کبھی صدر نے تجویز دی ہے پاکستان کے اس آئین کو نافذ العمل ہوئے 50 سال ہو گئے. 50 سال میں کبھی کسی صدر نے تجویز دی ہے کہ آپ الیکشن فلانی تاریخ کو کرا دیں الیکشن کمیشن؟ کبھی سنی ہے ایسی باتیں؟ یعنی سارا مس لیڈ کر دیا انہوں نے. صحیح. بہت شکریہ ماہر قانون عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ. جی میں کہنا چاہتا ہوں, جی جی ایک تجویز میری بھی ہے. جی سر. کیوں نہ میاں نواز شریف صاحب سے اجازت لے لی جائے کہ حضور الیکشن کروا لیں, سارے کام تو وہاں سے ہو رہے ہیں. تو یہ بھی ان سے پوچھتے ہیں کہ نہ حضور آپ کے سامنے آئین کی کوئی ضرورت ہے, نہ صدر صاحب کی ضرورت ہے, اور بالکل یہ عدالتیں بھی فضول ہیں, جس طرح میرے بڑے بھائی عرفان قادر صاحب فرما رہے تھے. تو کیا یہ عرفان صاحب سے کسی سے کہیں کہ بڑے میاں صاحب سے اجازت لے کے ہم کو الیکشن کروا لیں؟ اگر وہ دے دے, میں نے ویسے ہی تجویز دی ہے ایک عام شہری کے طور پر, اسے زیادہ سیریسلی نہ لیجیے گا. جی سر, آپ کی نظر میں کیا لگتا ہے کہ فیصلے کہیں اور سے ہونے ہیں؟ مطلب یہ تجویز جو صدر کی جانب سے دی گئی ہے یہ بیکار ہے؟ میں یہ کہتا ہوں ایک کوشش کی گئی تھی جی کہ صدر صاحب اب یہ اس تکلف کو بھی رہنے دیں. یعنی صدر صاحب سے جو ملاقات وزیر قانون نے فرمائی تھی چند دن پہلے, وہ کیا تھی کہ حضور کی فرق پہنے رہے تو آرام نال صدارت کرو, ماشاءاللہ ریٹائر ہو جائیں گے آپ بھی, آپ کو بھی پروٹوکال ملے گا, اور جو اس ریاست کے عوام کے جو ٹیکسز ہیں اس سے آپ کی بھی پوری بلی زندگی چلتی رہے گی, آپ کا بلو پاسپورٹ ماشاءاللہ آپ کا. تو یہ کیوں تکلف کرتے ہیں؟ تو ظاہر ہے وہ ایک پارٹی سے ہیں اور کچھ آئین وائن کا بھی انہیں کچھ ہے, کوئی مطلب خیال, تو انہوں نے یہ کر دیا. وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ جہاں جو ہونا ہے وہی ہونا ہے. اس لیے میرے خیال میں اس کا کوئی نہ الیکشن کمیشن نہ کوئی اور. دیکھو نا یار, کوئی بھی نہیں, یعنی آئین اور قانون تو لکھا ہوا ہے واضح کہ یہ پنجاب کی حکومت جو ہے کیا انلیگل نہیں ہے؟ جیسے یہ جو گورنمنٹ ہے آپ کی خیبر پختونخوا میں, ایک چوتھی جماعت کے بچوں کو کیوں پتہ ہے انلیگل ہے؟ کر لیں بھائی آپ اس کو, جائیں کوئی کسی عدالت کو کہیں ان کا کوئی کچھ بگاڑ کے دکھا دے. تو یہ ایک ایسا عہد ہے, اس عہد کو سمجھیں, اس کا یہی کیریکٹر ہے. اور میں نے جیسے عرض کیا کہ جب تک عوام اپنی شعوری مداخلت کر کے جو ہے وہ معاملات, اور ان کو پش کیا جا رہا ہے, عوام کو بجلی کے بلوں کے ذریعے, پیٹرول کی قیمتوں کے ذریعے, شاید خوردنی کی قیمتوں کے ذریعے یہ پش کر رہے ہیں اپنی نالائکی, اور اس وجہ سے یہ سمجھتے ہیں کہ عوام کبھی نہیں, عوام کا ایکسپریشن تاریخ میں اگر انقلابات کی تاریخ دیکھیں تو وہ آتا رہتا ہے اور آ رہا ہے. اگر یورپ میں دیکھیں تو وہاں زیادہ تیزی ہے, زیادہ دھندی ہے عوام میں. تو اس لیے یہ میرا خیال ہے کہ یہ کل تک پتہ چل جائے گا. کل انشاءاللہ الیکشن کمیشن کے وہ کہیں گے جی کہ نہیں جی نہیں. سر ابھی ایک بریکنگ نیوز آئی ہے کہ صدر مملکت کی تجویز پر چیف الیکشن کمشنر نے الیکشن کمیشن کا اہم مشاورتی اجلاس جو ہے وہ کل طلب کر لیا ہے. اب مشاورتی اجلاس بھی کل طلب کر لیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس حد تک فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہے الیکشن کمیشن اس تجویز کو؟ میں سمجھتا ہوں یہ احسان عظیم کیا ہے جناب الیکشن کمشنر صاحب نے. اس قوم پہ جو احسانات کی ایک بارش ہو رہی ہے پچھلے 70 سال میں سے, ایک نیا احسان فرما دیا انہوں نے, اور وہ بڑی مہربانی ان کی, اور ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنی تکلیف بھی گوارا کی کہ صدر صاحب کے جو اس تجویز پہ ایک اجلاس بلا لیا انہوں نے. اتنی بڑی مطلب ان کی مہربانی ہے, اور ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. مگر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ٹائم فش. میں تو کہہ رہا ہوں الیکشن اگر فی الحال مجھے نہیں لگتا کہ جو رولنگ اشرافیہ اس وقت ہے اس کو الیکشن سوٹ کرتے ہیں. الیکشن سوٹ اس لیے نہیں کر رہے کہ جتنے بھی انہوں نے آؤٹ فٹس بنائے تھے, یہ کھڑے کیے تھے پارٹیاں, استحکام پاکستان پارٹی, وہ کسی کو عوام نے گھاس ہی نہیں ڈالی. اب انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہم کیا کریں. جن کے ساتھ عوام کھڑی ہے ان کو یہ لا نہیں سکتے. تو اس لیے میرے خیال میں یہ کہانی اسی طرح چلتی رہے گی.